बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। न्यूज़ टू यू देखते रहें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका कमेंट्स मिलते रहते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। एक बड़ा ऐलान, बड़ी खबर और बड़ा पैगाम। सुप्रीम कोर्ट में जो कुछ हुआ वो तो आपके सामने, कि आज भी कोई बड़ा उनकी तरफ से जो उम्मीद की जा रही थी कि वो कोई किसी को नाअहल कर दें, किसी पे तौहीन अदालत लगा दें, इस किस्म की बातें की जा रही थी, वो नहीं हुआ। अलबत्ता कौमी असम्बली में आज एक बड़ा काम हुआ कि वज़ीर आज़म ने आज आला अदलिया को एक जवाब दिया है। जो कहा जा रहा था कि वज़ीर आज़म को लगता है कि ऐवान का एतमाद हासिल नहीं है, इसी वजह से जो है वो ज़िमनी ग्रांट हमारी जो बजट के हवाले से मंजूर नहीं हुई। तो वज़ीर आज़म ने शायद इस बात का बड़ा बुरा मना लिया। उन्होंने कहा, अच्छा जी, अगर मुझे एतमाद का वोट हासिल नहीं है तो फिर मैं कैसे वज़ीर आज़म बन के बैठा हूँ, वज़ीर आज़म की कुर्सी पे कैसे बैठा हुआ हूँ। तो फिर उन्होंने कहा कि जनाब, ये तो मेरी तौहीन हो गई है। अगर मेरे पास, अगर मुअज़्ज़ज़ अदालत के जजेस कह रहे हैं कि मेरे पास एतमाद नहीं है, मेरे पास अक्सरियत नहीं है, ऐवान के अरकान को मेरे पे एतमाद नहीं है, तो फिर मैं किस लिए वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठा हुआ हूँ। तो जनाब वाला, आज फिर उन्होंने, कुछ दिन पहले भी मैंने कहा था कि वज़ीर आज़म एतमाद का वोट लेने जा रहे हैं, तो अल्लाह का शुक्र है कि वो हमारी खबर दुरुस्त साबित हुई। तो आज उन्होंने फिर एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। और ये भी आपको बता दूं कि पहले से 6 वोट ज़्यादा लिए हैं। अप्रैल 9 अप्रैल 2022, उस वक्त जब ये इनकी हुकूमत आई है, और उसके बाद फिर एतमाद का वोट, उसके बाद फिर वज़ीर आज़म का इंतखाब हुआ और इमरान खान को फारिग किया गया। तो उस वक्त शहबाज शरीफ को मिले थे 174 वोट। 172 चाहिए होते हैं कायदे वान के लिए। उस वक्त 174 मिले थे। आज जब एतमाद का वोट उन्होंने लिया है तो ये तादाद हो गई है 180। तो 6 अरकान ने ज़्यादा उनके ऊपर एतमाद का वोट हासिल किया है। कुछ ज़मीनी इंतखाब में पीपल्स पार्टी नून लीग के अरकान आ गए थे, और 2 जो आज़ाद अरकान है वो भी वापस आ गए। पहले 2 एक तरफ थे, 2 एक तरफ थे, लेकिन अब चारों जो हैं वो हुकूमत के साथ हैं। तो आज जब ये वज़ीर आज़म पर एतमाद के वोट की जो करारदाद है वो पेश की है बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने, तो तमाम अरकान ने उसकी हमायत की है। फिर उनको अरकान को कहा गया कि जी खड़े होकर अपना वोट का हक इस्तेमाल करें। तो जब अरकान खड़े हो गए तो कौमी असम्बली का जो अमला था उन्होंने अरकान को गिना, और गिनने के बाद स्पीकर कौमी असम्बली को आगाह किया हाज़िरी से। तो स्पीकर ने फिर अनाउंसमेंट की कि जनाब इस ऐवान के 180 मुअज़्ज़ज़ अरकान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पर जो है वह एतमाद का इजहार कर दिया है, और वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान शहबाज शरीफ को ऐवान के अरकान की अक्सरियत का एतमाद हासिल है। और फिर साथ ही साथ ये कहा कि 180 अरकान ने एतमाद का इजहार किया है। अगर मुफ्ती अब्दुल शकूर ज़िंदा होते तो फिर ये तादाद 181 होती, और 181 ही इस वक्त स्ट्रेंथ है हुक्मरान इत्तेहाद की, जिसमें आज मुस्लिम लीग नून के 85, पीपल्स पार्टी के 58, मुत्तहिदा मजलिस अमल के 12, MQM के 7, बाप के 5, BNP के 4, काफ लीग के 3, ANP जमहूरी वतन पार्टी के 1 और 4 आज़ाद अरकान ने वज़ीर आज़म को वोट दिया और उन पर इज़हार एतमाद किया। तहरीक इंसाफ के जो मुनहरफ अरकान हैं वो तो ऐवान में मौजूद थे, लेकिन उन्होंने वज़ीर आज़म को एतमाद का वोट नहीं दिया। इस प्रोसेस में उन्होंने हिस्सा नहीं लिया, वो कि उन्होंने इस करारदाद की मुखालफत भी नहीं की, लेकिन उन्होंने वोट नहीं दिया ताकि हुकूमत अपनी अक्सरियत खुद साबित करे, और हुकूमत ने अपनी अक्सरियत को साबित भी किया। अच्छा, वज़ीर आज़म को जो लोगों ने एतमाद का वोट दिया है, उनमें तमाम जो इत्तेहादी हैं वो सारे के सारे वो शामिल थे। फिर बाद वज़ीर आज़म ने एक बड़ा और खुला डुला मैसेज दिया। उन्होंने कहा, जी भाईजान, बात ये है, इस एतमाद का वोट हासिल करने के बाद उन्होंने अदलिया को और तमाम कुव्वतों को एक मैसेज दिया। उन्होंने कहा, जी बात ये है कि इस ऐवान ने मुझे वज़ीर आज़म बनाया, पहले भी बनाया, और आज इसी ऐवान ने मुझे पहले से ज़्यादा वोट दिए। तो ये कैसे हो सकता है कि मैं इस ऐवान का मान तोड़ दूँ, इसका एतमाद तोड़ दूँ, और इसके ट्रस्ट पर, इसके एतमाद पर पूरा ना उतरूँ। उन्होंने कहा कि इस ऐवान पर, इस पार्लियामेंट की बालादस्ती पर मेरी हज़ारों वजारत उज़्मा कुर्बान, कि अगर मुझे 1000 बार भी वजारत उज़्मा कुर्बान करनी पड़े तो मैं कर दूंगा, लेकिन इस पार्लियामेंट की बालादस्ती के ऊपर कोई समझौता नहीं करूंगा। फिर उन्होंने कहा कि ये तय है कि इंतखाब वही माना जाएगा जो कि पूरे मुल्क में एक हो,
یہ دہرا دیا اعتماد کا ووٹ دینے کے بعد بھی وہی موقف کہ انتخاب وہی مانا جائے گا جو ایک ہو۔ نمبر تین یہ اعلان کر دیا کہ تحریک انصاف سے مذاکرات بھی اسی بنیاد کے اوپر ہوں گے کہ جناب پورے ملک میں عام انتخابات ایک ہی دن ہوں گے، ایک بار ہی ہوں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ نہیں ہو سکتا کہ قومی اسمبلی کے آج ہو رہے ہیں، صوبائی اسمبلیوں کے 2 دن بعد ہو رہے ہیں، 10 دن بعد، انہوں نے کہا یہ نہیں ہوگا، ایک ہی دن۔ نمبر 3 انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو فیصلے ہیں ہم 2-3 کا فیصلہ مانتے ہی نہیں، ہم تو 4-3 کا فیصلہ مانتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ جو 3 رکنی بینچ بیٹھا ہوا ہے اس کو رد کیا، آج پھر رد کیا اور کہا کہ ہم اس کا فیصلہ ہی نہیں مانتے، ہم تو 4-3 کا فیصلہ مانتے ہیں، اور اگر یہ فیصلہ آتا ہے اور یہ تو 3-2 کا بینچ ان کو نااہل کرتا ہے تو پھر ظاہر انہوں نے کہا جی جو پارلیمنٹ کہے گی ہم وہی رستہ اختیار کریں گے۔ پارلیمنٹ نے تو یہ بھی کہا کہ ان ججز کو بلایا جائے، پارلیمنٹ کے سامنے حاضر کیا جائے۔ تو وزیر اعظم کا کلیئر کٹ میسج تھا۔ پھر اس سے پہلے جو کیا کہتے ہیں وہ جو کھانا دیا تھا انہوں نے زہرانہ، اس میں بھی انہوں نے بڑی کھلی ڈلی باتیں کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ جناب اتنے اراکین میرے ساتھ ہیں، میری سپورٹ کر رہے ہیں، تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ کوئی میرے کلاڑا رکھ دے میرے گردن پہ، ہتھوڑا رکھ دے میرے سر پہ اور کہے جی آپ یہ بات مانیں۔ انہوں نے کہا نہیں، پاسبل نہیں ہے، ان اراکین کو میں دیکھوں گا جس کے ووٹ سے میں وزیر اعظم بنا، اور یہ اراکین ہیں جو کہ 3-3 لاکھ 5 لاکھ کے حلقے سے ووٹ لے کر آئے ہیں، تو ان کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچاؤں گا، نہ کوئی دونس، نہ دادلی، نہ زبردستی، کوئی نہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ اس کی تو یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ اس پارلیمنٹ کی جو بالادستی ہے اس کے حوالے سے جو ہمارا ایک موقف ہے اس سے ہم جو ہے پیچھے ہٹ جائیں، چاہے اس کی کتنی ہی قیمت ہمیں ادا کرنی پڑے۔ آصف زرداری بھی موجود تھے، مولانا اسد محمود بھی موجود تھے، بلاول بھٹو زرداری بھی موجود تھے۔ اس اعتماد کے ووٹ کے دوران ایک میسج جو ہے وہ کلیئر کٹ انہوں نے سب قوتوں کو دے دیا۔ اور آج میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں، یہ سارا کچھ حکومت نے خود کیا، کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں، کوئی جنرل فیض نہیں، کوئی جنرل باجوہ نہیں، وہ نیوٹرل ہو کر بیٹھے رہے، کسی نے کوئی رول نہیں پلے کیا، سب ممبران اپنے طور پر آئے، روٹی شوٹی کھائی ہے، اچھی روٹی کھلائی ہے، 6 ڈشیں کھلائی ہیں وزیر اعظم نے، کفایت شعاری کے باوجود انہوں نے جب کہا جی چلو روٹی آج رج کے کھاؤ، میٹھا بھی تھا، تو وہ جناب اس روٹی شوٹی کھانے کے بعد ہی اعتماد کے ووٹ کی طرف وہ آ گئے۔ تو آج انہوں نے بغیر اسٹیبلشمنٹ کے، بغیر کسی جناب وہ کیا کہتے ہیں لاٹھی کے، پھر وہ ہوتی ہے نا سپورٹ والی لاٹھی، کسی سپورٹ کے بغیر آج انہوں نے ووٹ حاصل کر کے یہ بتا دیا کہ اگر واقعی لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوں تو پھر کسی کو زور زبردستی کے لیے لانا نہیں پڑتا۔ جس طرح عمران خان کہتا تھا کہ جو بھی میں نے قانون پاس کرانا ہوتا تھا میں جنرل فیض سے کہتا تھا، میں انٹیلیجنس ایجنسیوں سے کہتا تھا، میں جنرل باجوہ سے کہتا تھا، لیکن آج یہ ہم نے منظر نہیں دیکھا۔ یقین مانیے جو کچھ ہوا، اراکین آئے، ہر جماعت کے اپنے اپنے اراکین تھے، اتحادیوں کے ہر جماعت نے اپنے اپنے بندے پورے کر کے دکھا دیے، اور شہباز شریف نے اعتماد کا ووٹ حاصل کر کے 2-3 بنیادی چیزوں کے بارے سے اپنا موقف 2 ٹوک الفاظ میں واضح کر دیا ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔